आदाब नाज़रीन, ज़राए खबर तो मंडी बाव प्रोग्राम हेत तुंदिस खदमत मज हाजिर। नाज़रीन, यदि एक तरफ जदीद साइंसी तौर तरीकों सैनिस पैदावारस मज कत कोर इजाफ सपुद, मगर दोयमी तरफ वनकन तेजी सान सन ज़रई ज़मीन रिहायशी तो तजारती कम्प्लेक्सन मज तब्दील गसान, यम सी दोख दो सन ज़मीन कम गसान। ज़रई ज़मीन के तहफ़ुज़ तो अमचि तब्दीली हंद रोकथाम बाबत सपुद रात डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर लाल मंडी श्रीनगरस मज अक दुहुक वर्कशॉप मुनक़द, यथ मज महकमे एग्रीकल्चर के अफसरों अलाव डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी बतौर मेहमान खुसूसी रंग मौजूद मजीद अमे अक दह के वर्कशॉप मदात मकसद बयान करान क्या ज़राए खबर किस टीमों सहित कत करान डायरेक्टर एग्रीकल्चर कश्मीर चौधरी मोहम्मद इकबालन वली बोसो। आज का जो प्रोग्राम है इसकी जो अहमियत एग्रीकल्चर के साथ है, ये जिसको हम शाहराग कहेंगे, ये उस लिहाज से ये एक एम अपनी नौइयत का एक प्रोग्राम है, जिस प्रोग्राम की फोकियत ये है कि एक साइड से जो हमारी आबादी है वो दिन ब दिन बढ़ रही है और दूसरी साइड से जो अमीर ज़मीन है वो श्रिंक हो रही है। अगर हम लोगों को अपने ये जो ग्रोइंग पॉपुलेशन है इसके लिए फूड सिक्योरिटी का इंतज़ाम करने हैं तो हम लोगों को इस चीज़ के ऊपर बाज़ाब्तगी से एक लाएअमल दूसरे डिपार्टमेंटों के साथ मिल के, जिसमें रेवेन्यू डिपार्टमेंट का एक अहम रोल होता है कि हमारी जो लैंड कन्वर्ट हो रही हैं वो चाहे इंडस्ट्री एरिया में, चाहे कॉलोनीज़ में, चाहे किसी दूसरे पर्पज़ के लिए, इस चीज़ से कैसे निजात पाई जाए, इस चीज़ से कैसे छुटकारा पाया जाए, इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए आज हमने यहाँ डॉक्टर शाहिद इकबाल जो यहाँ डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में रेवेन्यू के हेड हैं उनको भी बुलाया और एग्रीकल्चर के तमाम ऑफिसरों को, चीफ इंजीनियर साहिबान को, ताकि एक जामिया मनसूबा बनाया जाए कि जिसके बीच में ये जो इल मैन मेड इफ़ेक्ट्स हैं इनके किस तरीके से इस पर पाबंदी लगाई जा सके। एक साइड से हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारे किसान की जो आमदनी है वो 2022 में डबल हो जाए, दूसरी साइड से जो हमारी एग्रीकल्चरल लैंड है वो शेयरिंग हो रही है, और उसी के साथ साथ हम ये भी चाह रहे हैं कि एक साइड में जैसे सैफरान जैसे एग्जॉटिक वेजिटेबल्स या जो हमारे यहाँ की ट्रेडिशनल चीज़ें हैं उनके अगर एरिया अंडर कम हो जाएगा तो हमारे किसानों की जो फलाह बहबूदी, जो उनकी इनकम है और जो हमारे खाने का बंदोबस्त है, हमारी जो डिपेंडेंस है वो बाकी दूसरी जगहों पर बढ़ जाएंगी, क्योंकि जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हमारे यहाँ कश्मीर रीजन की हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए हमारे वो आबशार, हमारे वो लैंडस्केप्स, हमारी वो एग्रीकल्चर खेत जिसको कि कश्मीर राइस बाउल कहा जाता था, आज हम जब देख रहे हैं तो वहाँ सिर्फ मकान ही मकान नज़र आते हैं। इन सब चीज़ों को एक बड़े अच्छे तरीके से स्टडी करने की ज़रूरत है और इसके जो इल इफ़ेक्ट्स हैं ये आम आदमी तक पहुँचाने की ज़रूरत है, और गवर्नमेंट की ये कोशिश है कि हर लिहाज से जो हमारी एग्रीकल्चर की लैंड है उसके लिए लॉज हैं, उन लॉज की इम्प्लीमेंटेशन कैसी हो, इन तमाम चीज़ों पर एक जॉइंट एफर्ट से इंटीग्रेटेड अप्रोच से काम करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, ज़मींदारी हंज सरगर्मी शुरू सपदन सती महकमे हार्टिकल्चर की तरफ प्रत जिलस मज मशीनरी मेल मुनक़द कर ताकि ज़मींदारन इन सब्सिडाइज रेतन तहत मुख्तलिफ किस्मन हंज मशीनरी तो आलात कशावर्जी फराहम कर, यमन मज टिलर, ब्रश कटर, स्प्रेयर, मोटर बेहतर शामिल। अत सिलसिलस तहत आव हाल डायरेक्टरेट ऑफ हार्टिकल्चर राजबाग श्रीनगरस मज अख मशीनरी मेल मुनक़द कर, यथ मज ज़मींदारन मशीनरी अलाव मुख्तलिफ किस्मन हंद कुल ते फराहम करने आए। अमे मौलुक मजीद मुदा मकसद बयान करान क्या ज़राए खबर किस टीमों सहित कत करान डायरेक्टर हार्टिकल्चर कश्मीर एजाज अहमद बटन वली बोसो। मशीनरी माल कर या अवेयरनेस कैंप कर, यमुक मकसद आसान कि यह जन सन प्रोग्राम सन स्कीम तुंद लबी लवाब तो तिहुंद फायदे गोस आम ग्रोवरस पता लगुन तो तेल हे फायदे तुलित। तवे जनरल आसान ताकि ट्रांसपेरेंसी रहे, ओपन रहे, प्रत कह वो कि जेन्युइन इंसान फायदे मिलान कि तो कोशिश रोज फेजड मैनरस मज ज्यादा खुद ज्यादा किसान ज्यादा खुद ज्यादा ग्रोवर अत अकोमोडेट करने खतर सोन डबल फार्मिंग ख्वाब सह गि तेले शर्मंद ताबीर यम सात नई नई आलात अपनावो। मैनुअल काम कर वो पॉसिबल गसन कह वो मशीनरी अपनावन, हाई डेंसिटी प्रोग्राम सह अपनावन, तथ में ज्यादा छोई नीरान तम चीज़ अपनावन। यह ट्रेडिशनल या बाकी पुरान बागात तम मशरावन, नई नई कस्म अपनावन, तथ में कोशिश कर नर्सरी बनावन, कुल दिवान, इंशाल्लाह ये कोशिश रोज जारी। मशीनरी सान तरफ कह बाइंडिंग कि मशीनरी कतन ग्रोवर, अमिस पनी मर्जी यह कमिस निश कमिस डीलरस निश कमिस दुकानदारस निश, ये तमिस सही बास ये मुतमईन आस तत हे अनित। तथ मज गो बाइंडिंग कि नसा HPMC या कुछ कंपनी निश वन थोमुत कह मुख्तलिफ जो मशीनरी चाहे ब्रश कटर चाहे वीडर या स्प्रे मोटर या बाकी वाटर मोटर प्रत कुन मज या कुल बैकयार्ड हार्टिकल्चरस मज तम दिवान 6 रुपये हिसाब
پرٛٮ۪تھ کُنہِ معاملَس منٛز چھِ أسۍ کوٗشِش کران کہِ أمِس گژھِ زٲنیابی لَگٕنۍ بیٚیہِ یُس زَن ہاوُس ہولڈ چھُ چاہے سُہ ٹاونَس منٛز چھُ چاہے سٹی منٛز چھُ أسۍ چھِ تٔمِس 4 کُلۍ دِوان یا 8 کُلۍ دِوان 6 رۄپیہِ حِساب سُہ ہیٚکہِ پنٛنِس باغس منٛز پنٛنِس لانَس منٛز پنٛنِس کِچن گاڈنَس منٛز یہِ لٲگِتھ تہٕ اَمیُک ہردَر تُلِتھ تہٕ کوٗشِش روزِ میٲنۍ اِنسٹرٛکشنٕز تہِ روزِ ڈِسٹرٛکٹ افسرن کہِ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ فٲیدٕ گژھِ واتُن لُکن تانۍ تہٕ یُس زَن سون ایٚکٕسپینڈِچر چھُ سُہ گژھِ 100% یہِ ہیٚکہِ اِنشاء اللہ روزُن سُہ چھُ سون ٹارگیٹ حظ. ناظرین ات مشینری مٲلس منٛز کٔر مختلف علاقو پٮ۪ٹھ آمتیو زمیندارو شرکت کیا فٲیدٕ چھُ یِمن میلان یِتھ مٲلہٕ منعقد کٔرِتھ ذریعہ خبرکِس ٹیٖمس سۭتۍ کتھ کران کیاہ ووٚن أکۍ زمیندارن ؤلِو بوزو. بہٕ چھُس آمُت راولپورِ سرینگرٕ پٮ۪ٹھ تہٕ مےٚ اوس آبہٕ موٹر ضوٚرتھ تہٕ ییٚتہِ چھِ واریاہ یِم موٹر تھٲیمٕتۍ یِمو بیٚیہِ چھِ بیل ویل تہِ تھٲیمٕتۍ تہٕ بڑٕ اَصٕل فیسلٹی چھِ تہٕ أسۍ چھِ تُلان امیُک فٲیدٕ واریاہ تہٕ فٲیدٕ چھُ میلان واریاہ. یُس یہِ مِشنٔری مٲلہٕ چھِ اَمہِ سۭتۍ چھِ اَسہِ واریاہ فٲیدٕ آز یُس وۄنۍ بٕتھِ سیٖزن یِنہٕ وول چھِ اکھ چھِ تران اَسہِ سپریر چھِ تران آبہٕ موٹر چھِ تران تہٕ یہِ چھِ پننہِ مرضی پٮ۪ٹھ اَسہِ ییٚمِس ییٚتٮ۪تھ خۄش گژھِ سٹال چھِ یِمو لٲگمٕتۍ تہٕ سُہ چھُ تتٮ۪تھ پنُن پنُن چیٖز نِوان بیٚیہِ بیل تہِ چھِ یِمو تھٲیمٕتۍ تہٕ واریاہ فیسلٹی چھِ اَسہِ واریاہ فٲیدٕ چھِ میلان زمیٖندارن یِہنٛدِ سۭتۍ یِم یِم مٲلہٕ چھِ لاگان. ناظرین زرعی یونیورسٹی ہندِ شعبہ اگرونامی تو انڈین میٹرولوجیکل محکمہ طرف زمیندارن باپت موسمک حوالہ یہ اطلاع یوان دن روٗد یا شین پین کس صورتس من گژھِ ؤمتین فصلن یمن من تلہٕ گۄگُل اوٹس مٹر تو کنک شٲمِل چھُ گژھِ آبچہِ نِکٲسی ہُنٛد خٲطرٕ انتظام کرنہٕ یُن یُتھ نہٕ یمن ڈورین منٛز آب جمع گژھِ. میوٕ باغن منٛز گژھِ آبچہِ نِکٲسی ہُنٛد خاص خیال تھاونہٕ یُن تاکہ یُتھ نہٕ اتہِ آب جمع روزنہٕ سۭتۍ میوٕ کُلٮ۪ن نۄقصان واتہِ. گُپن گانن منٛز گژھِ گرمی سۭتۍ سۭتۍ صفٲیی ہُنٛد تہِ خاص خیال تھاونہٕ یُن. چارباین تیٖرن تہٕ ژھاوٕلٮ۪ن گژھِ کھٮ۪نہٕ باپتھ مُقوی غذا تہٕ چٮ۪نہٕ باپتھ صاف تریش آیتن تھاونہٕ یِنۍ. ناظرین ملکچن مختلف منڈین مز کیا رود قشرن ژوٗنٛٹھٮ۪ن ہُنٛد باو ؤلِو ترٛاوو اکھ نظر. دِلہِ منڈی منٛز آیہِ ژوٗنٛٹھۍ دِلشس درجہِ اول 100 پٮ۪ٹھ 1400 رۄپیہِ درجہِ دوم 600 پٮ۪ٹھ 800 رۄپیہِ تہٕ درجہِ سوم 400 پٮ۪ٹھ 500 رۄپیہِ فی پیٖٹہِ حساب کٕننہٕ. بنگلور منڈی منٛز آیہِ ژوٗنٛٹھۍ دِلشس درجہِ اول 1050 پٮ۪ٹھ 1400 رۄپیہِ تہٕ درجہِ دوم 900 پٮ۪ٹھ 100 رۄپیہِ فی پیٖٹہِ حساب کٕننہٕ. ناظرین سری نگر پٲرِم پوٗر منڈی منٛز کیا روٗدس مختلف سبزین ہُنٛد باو ؤلِو ترٛاوو اکھ نظر. ٲلوٕ وۄزٕلۍ 13 پٮ۪ٹھ 14 رۄپیہِ گنڈٕ ناسِک 38 پٮ۪ٹھ 40 رۄپیہِ ٹماٹر 24 پٮ۪ٹھ 76 رۄپیہِ سبٕز بیٖن 45 پٮ۪ٹھ 50 رۄپیہِ مٹر 86 پٮ۪ٹھ 28 رۄپیہِ پھول گوبی 22 پٮ۪ٹھ 14 رۄپیہِ بند گوبی 7 پٮ۪ٹھ 9 رۄپیہِ شملہ مرٕچ 33 پٮ۪ٹھ 35 رۄپیہِ الہٕ 20 پٮ۪ٹھ 22 رۄپیہِ گازرِ 70 پٮ۪ٹھ 18 رۄپیہِ أدرک 40 پٮ۪ٹھ 45 رۄپیہِ روہن 100 پٮ۪ٹھ 110 رۄپیہِ لیٚمبۍ 70 پٮ۪ٹھ 90 رۄپیہِ پالک 35 پٮ۪ٹھ 40 رۄپیہِ منجہِ ہاکھ 8 پٮ۪ٹھ 10 رۄپیہِ گۄگجہِ 8 پٮ۪ٹھ 10 رۄپیہِ مُجہِ 8 پٮ۪ٹھ 10 رۄپیہِ تہٕ وانگن آیہِ 18 پٮ۪ٹھ 20 رۄپیہِ فی کِلو حساب کٕننہٕ. ناظرین سری نگر پٲرِم پوٗر منڈی منٛز کٕمن باون تحت آوس مختلف قٕسمن ہُنٛد میوٕ کٕننہٕ ؤلِو ترٛاوو اکھ نظر. ژوٗنٛٹھۍ دِلشس آیہِ درجہِ اول 100 پٮ۪ٹھ 100 رۄپیہِ تہٕ درجہِ دوم 700 پٮ۪ٹھ 800 رۄپیہِ فی پیٖٹہِ حساب کٕننہٕ. کیلہٕ 10 درجن 400 پٮ۪ٹھ 500 رۄپیہِ دَچھ سبٕز 10 کِلوٗ 600 پٮ۪ٹھ 800 رۄپیہِ دَچھ کرٛہِنۍ 10 کِلوٗ 100 پٮ۪ٹھ 100 رۄپیہِ کِوی 30 دانہٕ 400 پٮ۪ٹھ 450 رۄپیہِ پاین ایپل راجا 10 دانہٕ 350 پٮ۪ٹھ 450 رۄپیہِ پاین ایپل رانی 10 دانہٕ 500 پٮ۪ٹھ 550 رۄپیہِ پپایا 14 کِلوٗ 450 پٮ۪ٹھ 500 رۄپیہِ سنگتر 141 دانہٕ 1700 پٮ۪ٹھ 1800 رۄپیہِ سنگتر 171 دانہٕ 1500 پٮ۪ٹھ 1700 رۄپیہِ تہٕ دٲن آیہِ 10 کِلوٗ 1400 پٮ۪ٹھ 1700 رۄپیہِ حساب کٕننہٕ. ناظرین أسۍ سۭتۍ ووت أزکِس ذرعی خبر تہٕ منڈی باو پروگرامُک وقت اند دِیِو اجازت خۄدایَس حوالہٕ. کورونا وائرس جیسی وبا سے بچنے کے لیے بنا کیش لین دین کو ترجیح دیں. گھر واپسی پر اپنی گھڑی موبائل پرس اور چابیوں وغیرہ کو ڈس انفیکٹ کریں. بخار سانس لینے میں تکلیف اور کھانسی ہونے کی صورت میں بلا تاخیر نزدیکی طبی مرکز کا رخ کریں. کووڈ متاثرین یا اس وبا کا مقابلہ کرنے میں پیش رہنے والوں کا بھرپور تعاون کریں.